बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पब्लिक ओपिनियन के साथ मैं हूं उमैर अता। नाजरीन, तिजारत का वजूद सदियों से मौजूद है। इसकी इब्तदा मकामी लेन देन से शुरू हुई और फिर अपने रास्ते बनाते हुए दुनिया में फैल गई। क्या आप यकीन करेंगे कि दुनिया का पहला तिजारती रास्ता मिसालों के मुतालबे में इजाफे की वजह से 1800 कबल मसीह में वजूद में आया था। बरसगीर के जनूबी साहिल से शुरू होने वाला यह रास्ता बुहेरा हिंद में साहिल के साथ साथ जनूबी अरब और फिर मौजूदा यमन में पहुंचता था, जहां से ऊंटों के काफिले चलते, तिजारती माल ऊंटों पर लाद कर अरब का सहरा पार करते और पेट्रा पहुंचते थे। पेट्रा मौजूदा दौर में उर्दून में वाक़ई एक अजीम व शान शहर था। ये शहर कदीम तरीन दो इंसानी तहजीबों मेसोपोटामिया और मिस्र के दरमियान वाक़ई था। यहाँ से यह तिजारती माल मिस्र की सिकंदरिया बंदरगाह से बुहेरा रूम के रास्ते पहले यूनान और फिर यूरोप पहुँचता। इस रास्ते से बरसगीर में पैदा होने वाले मसाले, काली मिर्च और दारचीनी, जबकि अरब में पैदा होने वाले बखूर की तिजारत होती थी। इसलिए इस रास्ते को इंसेंस ट्रेड रूट यानी खुशबुओं का रास्ता कहा जाता। दूसरा अहम और सबसे पुराना तिजारती रास्ता सिल्क रोड है, जो 2000 कबल मसीह में शुरू हुआ और 15वीं सदी तक इस रास्ते से एशिया और यूरोप के दरमियान तिजारत होती रही। ये रास्ता चीन से तुर्किस्तान और फिर रोम जैसे दो अजीम तहजीबों के दरमियान राब्ते और तिजारत का जरिया था। चीन सिल्क यानी रेशम, ज़रूफ और चाय की पत्ती और कागज़ बनाकर इस रास्ते से यूरोप भेजता, जबकि वहाँ से ऊंट, घोड़े, शहद और सोना यहाँ आता था। रेशम की तिजारत की वजह से ये रास्ता सिल्क रोड कहलाया। आज के नए दौर में यही दो रास्ते उतने ही अहम हैं जितने कि आज से कई सौ साल पहले थे। चीन का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव और इंडिया का इंडिया मशरक वस्ता यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर इन्हीं दो रास्तों से मुतल्लिक है। आइए इन्हीं कदीम रास्तों पर जदीद ट्रेड रूट से मुतल्लिक कुछ मज़ीद जानते हैं। वन रोड एंड बेल्ट इनिशिएटिव BRI, इस प्रोजेक्ट को कुछ इस तरह समझाते हैं कि यह प्रोजेक्ट चीन की जानिब से आलमी सतह पर माशी मुश्किलात के खात्मे की कोशिश है। इस प्रोजेक्ट के जरिए चीन तिजारत में इजाफा और अपनी मईशत को एशिया से बाहर के खित्ते ले जाना चाहता है। ऐसा करने के लिए चीन बड़े पैमाने पर इंफ्रास्ट्रक्चर के जरिए दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को मिलाने का अज़म रखता है। जब यह मनसूबा शुरू हुआ था तो ये अंदाज़ा लगाया गया था कि चीन इस मनसूबे के जरिए हर साल $150 बिलियन की सरमायाकारी करेगा। इन मंसूबों में पाकिस्तान में CPEC मनसूबा बशमूल बंदरगाह, बांग्लादेश में पुल और रूस में रेलवे के प्रोजेक्ट शामिल थे। इसका बुनियादी मकसद जदीद सिल्क रोड का क़याम था, जिसके ज़रिए तिजारत की जा सके और एक नए ग्लोबलाइजेशन दौर का आगाज़ हो। द बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के दो अहम हिस्से हैं। एक है जिसको सिल्क रोड इकोनॉमिक कॉरिडोर कहा जाता है। ये वो खुश्की का रास्ता है जो चीन के शहर जियान से शुरू होता है और तेहरान, इस्तांबुल, मॉस्को और बेल्जियम से होता हुआ इटली के शहर वेनिस तक जाता है। और दूसरा 21वीं सदी मैरीटाइम सिल्क रोड है। 21वीं सदी मैरीटाइम सिल्क रोड वो समंदरी रास्ता है जिसके ज़रिए चीन अपने जनूबी साहिल को मशरकी एशिया और मशरक वस्ता के ज़रिए मशरकी अफ्रीका और बुहेरा रूम से मिलाएगा। एशिया से वास्ते एशियाई रियासतें हांगकांग, इंडोनेशिया, लाओस, मालदीव, मलेशिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, सऊदी अरब, थाईलैंड और तुर्की इस मंसूबे का हिस्सा हैं। इसी तरह बरआज़म अफ्रीका से अल्जीरिया, जिबूती, मिस्र, इथियोपिया, कीनिया, नाइजीरिया, सूडान, तंजानिया और युगांडा इसका हिस्सा हैं। यूरोप से पोलैंड, यूनान, पुर्तगाल, इटली, ऑस्ट्रिया, लग्जमबर्ग और स्विट्ज़रलैंड चीन के रोड एंड बेल्ट मंसूबे का हिस्सा है। इसी तरह रूस, आर्मेनिया, अज़रबैजान और जॉर्जिया भी इस मंसूबे में शामिल है। बरआज़म अमेरिका से पनामा वो पहला मुल्क था जिसने चीन के साथ इस मंसूबे का हिस्सा बनने के लिए मुआहदों पर दस्तखत किए। इसके अलावा अर्जेंटीना, बारबाडोस, बोलीविया, इक्वाडोर, जमैका, पेरू और वेनेजुएला बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का हिस्सा है।
چینی صدر شی جن پنگ نے ستمبر 2013 میں قزاقستان کی ایک یونیورسٹی میں خطاب کے دوران سلک روڈ اکنامک بیلٹ کا باضابطہ اعلان کیا تھا، تاہم بعد میں اس منصوبے میں وسعت لائی گئی اور اس کا نام بھی تبدیل کر کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو رکھا گیا۔ یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے جس کے ذریعے دنیا کی 65% آبادی، دنیا کے 3/4 توانائی ذخائر اور دنیا کی 40% GDP تک پہنچے گی۔ چین کی معیشت اس وقت امریکہ کے بعد دنیا کی دوسری بڑی معیشت ہے، لیکن اگر قوت خرید کے حساب سے تولا جائے تو سب سے بڑی ہے۔ اس لیے چین اپنے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے لیے اتنے ممالک میں سرمایہ کاری کر رہا ہے۔ ستمبر 2023 میں دنیا کے امیر ترین ریاستوں کے G20 سربراہی اجلاس میں ہندوستان نے مشرق وسطی اور یورپ کے درمیان میگا اقتصادی راہداری یعنی انڈیا مڈل ایسٹ یورپ اکنامک کوریڈور کا اعلان کیا تھا۔ خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ یہ چین کے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو یعنی BRI کو براہ راست ٹکر دے گا۔ اس کا اعلان بھی ستمبر کے مہینے میں ایک ایسے موقع پر کیا گیا جب چین کے روڈ اینڈ بیلٹ انیشیٹو کی 10ویں سالگرہ منائی جا رہی تھی۔ انڈیا مشرق وسطی یورپ اکنامک کوریڈور پروجیکٹ کا مقصد انڈیا مشرق وسطی اور یورپ کو ریل اور بندرگاہوں کے نیٹ ورک کے ذریعے جوڑنا ہے۔ اس منصوبے کے تحت مشرق وسطی میں واقع ممالک کو ریل نیٹ ورک کے ذریعے جوڑا جانا ہے، جس کے بعد وہ سمندری راستے سے انڈیا سے منسلک ہوں گے اور پھر اس کے بعد اس نیٹ ورک کو یورپ سے جوڑا جائے گا۔ یہ اکنامک کوریڈور 2 الگ الگ راہداریوں پر مشتمل ہے۔ ایسٹ کوریڈور مغربی ساحل پر واقع بھارتی بندرگاہ موندرا کو متحدہ عرب امارات کی فجیرہ بندرگاہ سے جوڑ دے گا اور پھر ریل روڈ کا استعمال کرتے ہوئے سعودی عرب اور اردن کے ذریعے سامان کنٹینرز کے ذریعے اسرائیلی بندرگاہ حیفا تک پہنچے گا۔ یہ بندرگاہ انڈیا کے اڈانی پورٹس اینڈ اکنامک زون نے جولائی 2022 میں خرید لی تھی، مگر حماس کے حملوں کے بعد سے اس کمپنی کے حصص تیزی سے گر رہے ہیں، بلکہ مڈل ایسٹ میں بڑھتے تناؤ کی وجہ سے یہ پورا منصوبہ خطرے میں ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ انڈیا حماس کے خلاف اسرائیل کی سپورٹ کر رہا ہے، تاہم حماس اور اسرائیل کے خلاف ہونے والی جنگ ابھی حیفا تک نہیں پہنچی۔ ویسٹ کوریڈور حیفا سے ہوگا، جہاں سے ہندوستانی سامان فرانس کی مارسیلی اور اٹلی اور یونان کی دیگر بندرگاہوں تک پہنچے گا۔ انڈیا مشرق وسطی اور یورپی ممالک کے درمیان یہ معاہدہ بنیادی طور پر ایک انفراسٹرکچر پروجیکٹ ہے۔ اس کے تحت بندرگاہوں سے لے کر ریل نیٹ ورک تک سب کچھ تعمیر کیا جانا ہے۔ انڈیا اور یورپ میں ریل کا نیٹ ورک بہت وسیع ہے، لیکن اگر ہم مشرق وسطی پر نظر ڈالیں تو وہاں ریل نیٹ ورک اتنا بڑا نہیں ہے، جس کی وجہ سے مال برداری بنیادی طور پر سڑک سے یا سمندری راستے سے ہوتی ہے۔ ریلوے نیٹ ورک بچھانے کی صورت میں مشرق وسطی کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک سامان کی ترسیل آسان ہونے کا امکان ہے۔ اس کے ساتھ یہ منصوبہ عالمی تجارت کے لیے جہاز رانی کا ایک نیا راستہ فراہم کر سکتا ہے، کیونکہ اس وقت انڈیا یا اس کے آس پاس کے ممالک سے آنے والا سامان سوئز نہر کے ذریعے پہلے بحیرہ روم پہنچتا ہے۔ اسی طرح امریکی براعظم میں واقع ممالک کو جانے والا سامان بھی بحیرہ روم کے راستے بحیرہ اوقیانوس میں داخل ہوتا ہے، جس کے بعد یہ امریکہ، کینیڈا یا لاطینی امریکی ممالک تک پہنچتا ہے۔ اس وقت بین الاقوامی تجارت کا 10% سوئز نہر پر منحصر ہے۔ یہاں پر ایک چھوٹا سا مسئلہ بھی بین الاقوامی تجارت کے لیے ایک بڑا چیلنج بن جاتا ہے۔ انڈیا مشرق وسطی یورپ اکنامک کوریڈور اس کا متبادل ہے، جس کے ذریعے بھارت کم وقت اور کم پیسے میں یورپ اور امریکہ اپنا سامان پہنچا سکتا ہے۔ یہ دراصل امریکی صدر جو بائیڈن کی ہی فرمائش تھی، جو عالمی انفراسٹرکچر کے حوالے سے چین کے بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے کا توڑ چاہتے تھے، مگر حقیقت یہ ہے کہ فلسطین میں جاری جنگ کے بعد اس منصوبے پر عمل کرنا امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے لیے ایک مشکل عمل ہے۔